बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशाम रहमान। खबरनामे का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले खबर देंगे आपको कुंदिया से, जहां चंद घंटों की बारिश ने इंतजामिया का भांडा फोड़ दिया। गलियां नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। सब अच्छा और ओके की रिपोर्ट भेजने वाले शर्मिंदा हो गए। गुज़िश्ता शब की चंद घंटों की बारिश ने इंतजामिया के पोल खोल दिए। मेन बाजार कुंदिया में बारिशी पानी दुकानों और घरों में दाखिल हो गया। गलियां नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। शहरी घरों तक महदूद होकर रह गए। पानी से गुजरना महाल। दुकानदारों का कारोबार ठप हो गया। मेन बाजार में लगने वाली टफ टाइल का काम अभी मुकम्मल नहीं हुआ था कि बारिशी पानी की वजह से टफ टाइल बैठ गई। पीटीआई कारकुनों ने ठेकेदार को धर लिया। बारिशी पानी की निकासी मुमकिन न हो सकी। इंतजामिया के पानी निकासी के दावे धरे के धरे रह गए। दुकानदारों और शहरियों ने डीसी मियांवाली से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। 23 मार्च वो अजीम दिन है जब एक आज़ाद मुल्क के लिए कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में बर्रे सगीर के मुसलमानों ने करारदाद पाकिस्तान मंजूर की। उस दिन की याद के हवाले से कसूर से देखते हैं आतिफ मुनीर की यह रिपोर्ट। 23 मार्च 1940 बरोज जुमा लाहौर में आल इंडिया मुस्लिम लीग का एक अजीमुश्शान इजलास कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की सदारत में मुनक्कद हुआ, जिसमें 1 लाख से जायद फर्जंदाने तौहीद ने शिरकत की। इसी इजलास में शेर बंगाल मौलवी फजलुल हक ने एक करारदाद पेश की, जिसे मुतफक्का तौर पर तस्लीम कर लिया गया और बाद अज़ां आगे जाकर यही करारदाद एक अलहदा मुस्लिम रियासत के क्याम का खेमा पेश साबित हुई। शुरू में इसे करारदाद लाहौर का नाम दिया गया, जो पाकिस्तान वजूद में आने के बाद करारदाद पाकिस्तान कहलाई। हमारे दुश्मन ये चाहते हैं कि पाकिस्तान पैदा होती गायब हो जाए। हमें जो दुख दिया गया है उसका मिसाल तारीख में नहीं मिलता, मगर हमें पाकिस्तान को कायम रखने के लिए अभी और कुर्बानी करना होगी। इंसान का बुनियादी हक आज़ादी को कहा जाए तो गलत ना होगा। एक ऐसी जगह का हुसूल कि जहां इंसान अपने मजहबी अकायद, माशरती ख्यालात और अपने रहन सहन को अपनी ख्वाहिशात के हिसाब से गुजारे, यही वो एहसास है जिसको आज़ादी कहा जाता है। जहां हमारी पाक फौज के जवान मुल्क पाकिस्तान की बका के लिए दिन रात अपनी जानों का नजराना देने से गुरेज नहीं करते, वहीं मुल्क के अंदर पंजाब पुलिस के जवान भी हमारी हिफाजत के लिए हमा वक्त हाजिर हैं। इस मौका पर डीपीओ कसूर इमरान किशोर का कहना था कि यौम पाकिस्तान के हवाले से जैसे कि पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ तकरीबात होती हैं, पुलिस में भी हम यौम पाकिस्तान के हवाले से तकरीबात करते हैं। ख़ास तौर पे इनमें शुहदा को याद किया जाता है और वो लोग जिन्होंने इस मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी उनको याद करने का दिन है। तो हम आज जो ये तकरीबात इनकाद कर रहे हैं मुख्तलिफ जगहों पे, पुलिस लाइन्स में, SDPOs के ऑफिस में और SHOs अपने अपने थानों में ये अरेंज कर रहे हैं। हम शुहदा को याद भी करेंगे और यौम पाकिस्तान को इस जज्बे के साथ मनाएंगे कि इंशाअल्लाह ताला हम पाकिस्तान को मज़ीद पुरअमन मुल्क बनाएंगे। बर्रे सगीर पाक हिंद के मुसलमान इसी एहसास की लज्जत को पाने के लिए अपने रहनुमाओं की तकलीद करते हुए मंजिल मकसूद तक पहुँचे। बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह कहा करते थे कि मुसलमान कभी हिम्मत नहीं हारता। कितनी भी मुश्किल सूरत हाल हो, वो सब्र से अपनी मंजिल के हसूल के लिए कोशिश करता रहता है। आज भी मुसलमान अपने अंदर ऐसी हिम्मत पैदा करे ताकि वो पाकिस्तान को दरपेश मसाइल से निकाल सके। साथी रिपोर्टर उस्मान रशीद के साथ आतिफ मुनीर, टीवी टुडे न्यूज, कसूर। शकरगढ़ में यौम पाकिस्तान की तकरीब म्यूनसिपल कमेटी कॉम्प्लेक्स में मुनक्किद हुई, जिसमें परचम कुशाई की गई और कौमी तराना पेश किया गया। इस मौके पर पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी। शकरगढ़ के म्यूनसिपल कमेटी हॉल में यौम पाकिस्तान के मौके पर परचम कुशाई की पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर उस्मान अकरम और SHO नासिर फरहाद ने दीगर शुरका के हमरा परचम कुशाई की। इस मौके पर पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की और कौमी तराना भी पेश किया गया। तकरीब के अख्ताम पर मुल्क की तरक्की और खुशहाली की दुआ की गई। तकरीब में तहसील इंतजामिया के अफसरान और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की।
डिप्टी कमिश्नर ऑफिस डेरा गाजी खान में 23 मार्च यौम पाकिस्तान के मौके पर परचम कुशाई की तकरीब मुनक्किद हुई। डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज ने परचम कुशाई की। दीगर अफसरान भी परचम कुशाई की तकरीब में शरीक थे। यौम पाकिस्तान की तकरीब डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में मुनक्किद हुई, जिसमें परचम कुशाई की गई और कौमी तराना पेश किया गया। इस मौके पर पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी, जिसमें दीगर शुरका के हमरा परचम कुशाई की। तकरीब के अख्ताम पर मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ की गई। तकरीब में जिला इंतजामिया के अफसरान और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। शोरकोट में यौम पाकिस्तान की तकरीबात के हवाले से मुल्क भर की तरह मोटरवे पुलिस शोरकोट सेक्टर 2M में भी परचम कुशाई की गई। यौम पाकिस्तान की तकरीबात के सिलसिले में मुल्क भर की तरह मोटरवे पुलिस बीट नंबर 20 शोरकोट सेक्टर 2M4 जोन में भी परचम कुशाई की गई। DSP मोटरवे कमर शहजाद भट्टी ने परचम को सलामी दी। बीट कैंप और तमाम इंटरचेंजेस पर यौम पाकिस्तान के सिलसिले में बैनर्स और पैना फ्लैक्सेस अवेजा किए गए थे। इस मौके पर मोटरवे पुलिस की तरफ से मुसाफिरों में फूल और ब्रीफिंग मटेरियल भी तकसीम किया गया और यौम पाकिस्तान 23 मार्च की मुबारकबाद के साथ साथ खराब मौसम में सफर करने के बारे में आगाही भी दी गई। कोरोना वायरस की वजह से SOPs और वफाकी हुकूमत की हिदायत को मद्देनजर रखते हुए तमाम तर एहतियाती तदाबीर इख्तियार की गई और मुसाफिरों को भी इस पर अमल करने के लिए हिदायत जारी की गई। यहाँ पर आपको अहम खबर से आगाह करेंगे। पत्तोकी में हिला और मुल्तान रोड पर 2 हादसे हुए हैं। एक बच्चा जांबा, खवातीन समेत 6 अफराद जख्मी हो गए हैं। हादसे के बायस मोटरसाइकिल सवार शदीद जख्मी, एक की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। रेस्क्यू टीमों ने जख्मियों को THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। अफसोसनाक खबर है, पत्तोकी में हिला और मुल्तान रोड पर 2 ट्रैफिक हादसे, एक बच्चा जांबा, खवातीन समेत 6 अफराद जख्मी हो गए हैं। हादसे के बायस मोटरसाइकिल सवार शदीद जख्मी हो गया, एक की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। रेस्क्यू टीमों ने जख्मियों को THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। आप ये मनाज़िर भी देख सकते हैं कि किस तरह से मोटरसाइकिल तसादुम के बाद गाड़ी के तले आ गई। पत्तोकी में हिला और मुल्तान रोड पर 2 हादसे हुए हैं। एक बच्चा जाम बहक और खवातीन समेत 6 अफराद जख्मी हो गए हैं। हादसे के बाद मोटरसाइकिल सवार शदीद जख्मी हालत में उसे अस्पताल मुंतकिल किया गया। रेस्क्यू टीमों ने जख्मियों को THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। उधर तहसील साहिवाल में मोटरसाइकिल सवार को बचाते हुए गाड़ी उलट गई। हादसे के बाद 6 अफराद शदीद जख्मी हो गए। सरगोदा झंग रोड पर धोलवाला के करीब मोटरसाइकिल सवार को बचाते हुए प्राडो गाड़ी उलट गई, जिसके नतीजे में गाड़ी में सवार 6 अफराद शदीद जख्मी हो गए। जख्मियों को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। इतला मिलने पर पुलिस थाना साहिवाल मौके पर पहुंच गई। पत्तोकी के इलाका हबीबाबाद में मोटरवे पुलिस ने 23 मार्च के हवाले से बीट नंबर 14 पर मोटरवे पुलिस की जानिब से एक वॉक का एहतमाम किया, जिसकी क़यादत DSP मोहतरमा सायरा तारिक और एडमिन ऑफिसर तौकीर अब्बास ने की। इस हवाले से पाकिस्तान के लिए खुसूसी दुआ की गई। इस मौके पर DSP मैडम सायरा तारिक ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि आज के दिन हमें इस बात का अज़्म करना चाहिए कि मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए हर फर्द अपना किरदार अदा करे। पाकिस्तान का हर शहरी मुहिब वतन और फिक्री सोच रखे ताकि दुनिया में पाकिस्तान का मुस्बत इमेज साबित हो सके। असिस्टेंट कमिश्नर बूरेवाला और महकमा फूड अथॉरिटी की मुश्तरका कार्रवाई। मुर्दा मुर्गियों का गोश्त फरोख्त करने पर चिकन शॉप और सफाई के नाकिस इंतजामात और कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर 3 होटल्स को भारी जुर्माने। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद उमर फारूक ने अवामी शिकायत पर महकमा फूड अथॉरिटी के हमरा मुल्तान रोड मोहल्ला मोहम्मद नगर में वाक़ अल्ताफ चिकन शॉप पर मुर्दा मुर्गियों का गोश्त फरोख्त करने पर अचानक छापा मारा तो दुकान का मालिक गोश्त दुकान के अंदर रखकर इसे ताला लगाकर रूपोश हो गया, जिस पर फूड अथॉरिटी ने दुकान को सील कर दिया। जबकि जोया रोड पर वाक़ नाश्ता पॉइंट पर हिफ्ज़ान सेहत के असूलों और कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर उसे 10-10 हज़ार रुपये नकद जुर्माना आयद कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर ने कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने पर एक दुकान को सील जबकि एक दुकान को 5,000 रुपये जुर्माना आयद कर दिया। पाकिस्तान भर की तरह मियां चन्नू में भी 23 मार्च यौम पाकिस्तान के हवाले से एक रैली का इनेकाद किया गया, जिसमें सियासी समाजी शख्सियात और सहाफ़ी बरादरी ने कसीर तादाद में शिरकत की। मज़ीद तफसीलात जानते हैं राव अब्दुल कदीर की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान भर की तरह मियां चन्नू में भी 23 मार्च के हवाले से परचम रैली निकाली गई। मियां चन्नू में भी यौम पाकिस्तान के मौका पर इंसान दोस्त ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम परचम रैली निकाली गई। रैली टी चौक से कलमात चौक तक निकाली गई। रैली में 200 फीट लंबा पाकिस्तानी परचम शहरियों की तवज्जो का मरकज़ रहा। परचम रैली में सियासी व समाजी शख्सियात समेत सहाफ़ी बरादरी ने भी कसीर तादाद में शिरकत की। शुरका ने मीडिया से बात करते हुए कहा, 23 मार्च
जिस पाकिस्तान की बुनियाद आज के दिन रखी गई, अल्लाह पाक के फजल करम से हमारे अकाबरीन ने वो मुल्क हासिल करके उस ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर किया। आज हम जिस आज़ादी के साथ जी रहे हैं, आप पूरी दुनिया के मुसलमानों को देख लें, अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के लोग पूरी उम्मत की क़यादत इसलिए करते हैं कि हमें हज़रत कायद आज़म ने बनाया ही ये कौम था, और इस कौम का वजूद इस खित्ते की शक्ल में हमारे सामने है। शुरका ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि 23 मार्च तजदीद अहद वफा का दिन है, क्योंकि 23 मार्च 1940 को बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और हमारे बुजुर्गों ने मुसलमानों के लिए एक आज़ाद अलहदा वतन की करारदाद पेश की, और कलील अरसे में हमारे बुजुर्गों की कुर्बानियों के नतीजे में हमें आज़ाद वतन मिला। कैमरामैन टीम के साथ रौ अब्दुल कदीर, टीवी टुडे न्यूज़, मियां चन्नू। गुजरांवाला से आपको हम खबर से आगाह करें। गुजरांवाला में बिलाल रोड पर पंजाब फूड अथॉरिटी की टीम पर दुकानदार की फायरिंग। दुकानदार ने फूड अथॉरिटी की टीम के साथ तल्ख कलामी की बिना पर फायरिंग की। पंजाब फूड अथॉरिटी के एहलकार महफूज रहे, दुकानदार मौके से फरार हो गया। आपको गुजरांवाला से इस खबर से आगाह कर रहे हैं, जहां पर बिलाल रोड पर पंजाब फूड अथॉरिटी की टीम पर दुकानदार ने फायरिंग कर दी। दुकानदार ने फूड अथॉरिटी की टीम के साथ तल्ख कलामी की बिना पर फायरिंग की। पंजाब फूड अथॉरिटी के एहलकार महफूज रहे, दुकानदार मौके से फरार हो गया। गंदम की काश्त के इलाकों में कटाई के मौसम में गुज़श्ता रात होने वाली बारिश ने न सिर्फ फी एकड़ गंदम की फसल को नुकसान पहुंचाया है, बल्कि सरकारी सतह पर गंदम की खरीदारी का हदफ पूरा करना भी मुश्किल हो गया है। करोड़ पक्का में गुज़श्ता रात होने वाली तेज आंधी और बारिश से फसलों को शदीद नुकसान। गंदम, प्याज और मकई की फसल 50% तक मुतासर। खाद, बिजली, तेल और गैस की महंगाई से करीबुल मर्ग ज़रूरी मैशत को बारिश और जालाबारी और आंधी ने तबाह कर दिया। गंदम की फसल बारिश और आंधी से लेट गई है। कटाई के मौसम में होने वाली बारिश से फी एकड़ गंदम की पैदावार को नुकसान पहुंचा है। किसानों के पास कर्जे अदा करने और अगली फसल की काश्त के लिए पैसे तक नहीं। बेमौसमी बारिश के बायस अब पैदावार 25 से 30 मन तक रह गई है। मौजूदा सूरत हाल में किसानों को नुकसान होगा, लेकिन हुकूमत भी गंदम की खरीदारी का हदफ पूरा न कर सकेगी। तहसील भर में 1,18,000 एकड़ पर गंदम की फसल काश्त की गई है। महकमा ज़राअत का कहना है कि रात होने वाली बारिश से 40 से 45% तक फसलों को नुकसान पहुंचा है। सांगला हिल में मुस्लिम लीग नून की जानिब से 23 मार्च के हवाले से जलसे का इनेकाद किया गया, जिसमें सैकड़ों कारकुनान, सियासी और समाजी शख्सियात और लीगी MPA मियां एजाज हुसैन भट्टी ने भी शिरकत की। जलसे से खिताब करते हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली चौधरी मोहम्मद बरजीज साहिब ने कहा कि 23 मार्च का दिन इसलिए अहम है कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने 2 कौमी नजरिया पेश करके बर्रे सगीर के मुसलमानों में एक नई रूह फूंकी। लाखों लोगों ने जानो माल और जायदादों की कुर्बानियां दी। साहिवाल पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पोस्ट की कार्रवाई, मुलजिमान गिरफ्तार, कब्जे से भारी मिकदार में मनशियात बरामद। रीजनल ऑफिसर हुमा नसीब की हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर शाहिद महमूद भट्ट, इंचार्ज पोस्ट मियां खालिद बशीर कामियाना की ज़ेर निगरानी पुलिस ने कार्रवाई करते हुए दौरान गश्त मुलजिमान को गिरफ्तार करके कब्जे से भारी मिकदार में मनशियात, जबकि दूसरी कार्रवाई में मुलजिम के कब्जे से असलहा और मनशियात बरामद करके मुलजिमान के खिलाफ अलग अलग मुकदमात दर्ज कर लिए हैं। मुल्क भर की तरह कंडियारो शहर में भी 23 मार्च यौम दिफा के हवाले से टाउन कमेटी में तकरीब का इनेकाद किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर नईम अहमद, टाउन ऑफिसर सलीम अख्तर, मेमन हसनैन जोकियो, शाहनवाज ने भी शिरकत की। तकरीब में स्कूल के तलबा, टीचर ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तलबा में तकरीरी मुकाबले भी करवाए गए। इस मौके पर तकरीब में आए मेहमानों का कहना था कि यौम करारदाद पाकिस्तान की अफादियत और अहमियत पहले दिन से वाज़ेह और रोशन है। तकरीब में सिंध हुकूमत की जानिब से जारी करदा SOPs का मुकम्मल ख्याल रखा गया। लाड़काना में 23 मार्च यौम करारदाद पाकिस्तान के हवाले से रैलियाँ निकाली गईं। लाड़काना में यौम करारदाद पाकिस्तान 23 मार्च के हवाले से बहुत सी तंजीमों की तरफ से रैलियाँ निकाली गईं। तंजीमों में दिफा पाकिस्तान तहरीक, उस्तादों की तंजीम और शिया तंजीम के अलावा काफ़ी दूसरी तंजीमें भी शामिल थी। दिफा पाकिस्तान तहरीक की जानिब से एक अज़ीमुशान बड़ी रैली निकाली गई, जो म्यूनसिपल स्टेडियम लाड़काना से शुरू हुई। शहर के मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए कायद अवाम प्रेस क्लब पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली की क़यादत दिफा पाकिस्तान तहरीक के चेयरमैन इसरार अली तुनियो और कारकुनान ने की। मुल्क भर की तरह दादू जिला भर में 23 मार्च यौम पाकिस्तान जोशो खरोश से मनाया गया। शहरियों और सिविल सोसाइटी की जानिब से मुख्तलिफ रैलियाँ निकाली गई।
23 مارچ یوم پاکستان کی مناسبت سے دادو میں ریلیاں نکالی گئیں۔ ریلیوں کی شرکا نے خطاب میں کہا کہ پاکستان بڑی قربانیوں کے عوض بنا ہے، ہمیں پاکستانی ہونے پر فخر ہے۔ آج اس دن کے موقع پر اپنے قومی ہیروز کو نہیں بھولنا چاہیے، جن کی انت تک محنت سے ہم ایک آزاد ملک میں آزاد قوم کی طرح رہ رہے ہیں۔ 23 مارچ یوم پاکستان منانے کا مقصد آنے والی نسلوں کو اپنے وطن کے لیے اپنے بڑوں کی قربانیوں کے بارے میں معلومات دینا ہے۔ تیز اور شدید بارشوں کے دوران ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر شانگلہ رحیم شاہ خان نے شانگلہ پولیس کو عوامی خدمت کے لیے الرٹ کر دیا ہے۔ حالیہ تیز اور شدید بارشوں کی وجہ سے بشام تا الپوری مین شاہراہ پر پہاڑی سے سلائیڈنگ ہو کر چھوٹے بڑے پتھر سڑک پر گر گئے، جس کے باعث عام ٹریفک کی روانی متاثر ہو گئی۔ تھانہ بشام پولیس جوانان روڈ پر مختلف جگہ پر پتھروں اور رکاوٹوں کو ہٹا کر سڑک کو ہر قسم کی گاڑیوں کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر شانگلہ رحیم شاہ خان نے پولیس جوانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے نقد انعام اور توصیفی سرٹیفکیٹس دینے کا حکم دیا ہے۔ ملک بھر کی طرح ایبٹ آباد میں بھی ایس او پیز کے تحت یوم پاکستان کی تقریب کا انعقاد نہایت عزم و عقیدت سے کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر ایبٹ آباد محمد مغیث ثناء اللہ نے پرچم گشائی کی اور وطن کی سلامتی کے لیے دعا مانگی گئی۔ تقریب کے اختتام پر یوتھ آفس ایبٹ آباد کے زیر انتظام قیام پاکستان کے حوالے سے مختلف کیٹیگریز جن میں بیت بازی، کوئز، گرافک ڈیزائننگ، ویڈیو میکنگ اور پورٹریٹ ڈیزائننگ میں مقابلہ جات میں نمایاں پوزیشن لینے والے طلباء اور طالبات اور شہریوں میں اعزازی شیلڈز تقسیم کی گئیں۔ ٹنڈولا یار میں کورونا سے زیادہ کتوں کا خوف پیدا ہو گیا ہے۔ بچے کتوں کے نشانے پر ویکسین ناپید ہو گئی۔ 4 روز میں کتوں کے 4 قاتلانہ وار، 4 سے زائد بچوں کو کتوں نے بھنبور ڈالا۔ بچوں کو خون خوار کتے نے حملہ کر کے شدید زخمی کر دیا۔ واقعہ یوسی میل موری کے گاؤں عارف بھرگڑی میں پیش آیا۔ زخمی بچے کو ہیلتھ سینٹر منتقل کیا گیا، لیکن ویکسین نہ ملنے پر ورثاء نے یوسی سیکرٹری پر مقدمہ درج کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ حاصل پور میں بارش سے گلیاں، مکان اور مصروف ترین بازار پانی پانی ہو گئے۔ چیف آفیسر بلدیہ امتیاز جویا متحرک ہوئے تو 80% برساتی پانی نکاس کر دیا گیا، جس پر شہریوں نے امرا میونسپل کمیٹی کا شکریہ ادا کیا۔ مزید دیکھتے ہیں وسیم بخاری کی اس رپورٹ میں۔ حاصل پور گزشتہ شب چند گھنٹے ہونے والی بارش نے شہر پانی پانی کر دیا۔ شہر کے مختلف نشیبی علاقہ جات میں برساتی پانی جمع ہونے سے حاصل پور کے شہریوں کی معمولات زندگی مفلوج۔ کھوکھا بازار، مین بازار، چوک فورا اور میونسپل کمیٹی میں برساتی پانی نے جم کر راج کیا۔ بالآخر چیف آفیسر بلدیہ امتیاز جویا نے ٹیم کے ہمراہ کام کی بھرپور نگرانی کی۔ انتھک محنت کے بعد شہر سے 80% برساتی پانی نکاس کر دیا گیا، جس پر شہریوں نے نہ صرف عملہ میونسپل کمیٹی کی خدمات کو سراہا بلکہ سیاستدانوں کو بھی آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے شہریوں کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون کے موجودہ ایم پی اے محمد افضل گل اور ان کے چھوٹے بھائی صفدر گل کئی سال اقتدار میں رہنے کے باوجود نکاسی آب کا مناسب نظام شہر کو نہ دے سکے، جو نمائندگان کی کارکردگی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اور اب بدقسمتی سے ناتجربہ کار سیاستدان ہم پر مسلط ہیں، جو ایک دوسرے کی کردار کشی میں مصروف عمل ہیں۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے ازسر نو سیوریج کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین مظہر بھٹی کے ساتھ وسیم بخاری، ٹی وی ٹوڈے، حاصل پور۔ ایس ایس پی بدین شبیر احمد سیٹھار کے احکامات پر ضلع بھر میں یوم پاکستان کے موقع پر پرچم کشائی کی گئی۔ کورونا کے دوران فرائض سر انجام دینے پر ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف کو سلامی دی گئی۔ ملک بھر کی طرح ضلع بدین میں بھی یوم پاکستان جوش و خروش سے منایا گیا۔ اس ضمن میں مرکزی تقریب ڈسٹرکٹ ہسپتال بدین میں منعقد ہوئی، جس پہ ڈپٹی کمشنر بدین، ایس ایس پی، ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر بدین نے بھی شرکت کی۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال بدین میں منعقدہ پرچم کشائی تقریب کے دوران پولیس کے چاقو چوبند دستے نے پرچم کشائی کی، جبکہ ڈی آئی جی پی حیدرآباد جناب شرجیل کھرل کی خصوصی ہدایت پر کورونا کے دوران فرنٹ لائن پر اپنے فرائض احسن طریقے سے سر انجام دینے پر ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف کو سلامی دی گئی اور انہیں خراج تحسین پیش کیا گیا۔ یوم پاکستان ملک بھر کی طرح خضدار میں بھی جوش و خروش اور جذبے سے منایا گیا۔ ڈپٹی کمشنر آفس میں پرچم کشائی کر کے یوم پاکستان کی تقریبات کا آغاز کیا گیا۔ دوسری جانب خضدار شہر میں عظیم الشان ریلی منعقد کی گئی۔ مزید بتا رہے ہیں جبار حسنی اپنی اس رپورٹ میں۔ خضدار ڈپٹی کمشنر آفس میں کمشنر کلات ڈویژن مدثر وحید ملک نے پرچم کشائی کر کے یوم پاکستان کی تقریبات کا آغاز کیا۔ اس موقع پر ضلعی آفیسران، قبائلی معتبرین کثیر تعداد میں شرکت کی۔ لیویز فورس کے چاق چوبند دستے نے قومی پرچم کو سلامی پیش کی۔ دوسری جانب ضلع انتظامیہ اور جالوان عوامی پینل کی جانب سے یوم پاکستان کے مناسبت سے ریلی نکالی گئی۔ ریلی چمروک پمپ سے شروع ہو کر 2 تلوار چوک پر اختتام پذیر ہوا۔ ریلی کے شرکاء کا کہنا تھا کہ 23 مارچ کا دن ہر سال اہل پاکستان
پاکستان کو اسی جذبے کا یاد دلاتا ہے جو قیام پاکستان کا باعث بنا تھا۔ 23 مارچ 1940 پاکستان اور بر صغیر کے مسلمانوں کی تاریخ کا ایک سنہری دن تھا۔ 23 مارچ کا دن صرف تقاریر اور تقاریب مقرر کرنے کا دن نہیں بلکہ عملی طور پر وطن عزیز کی مضبوطی اور استحکام کے لیے کام کرنے کا تجدید عہد کرنے کا دن ہے۔ جبار حسنی، ٹی وی ٹوڈے، خضدار۔ سندھ زرعی یونیورسٹی ٹنڈو جام میں یوم پاکستان کے موقع پر سندھ اسپورٹس بورڈ کے تعاون سے ہاکی ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا۔ ہاکی ٹورنامنٹ کے افتتاحی میچ میں راجپوت ہاکی کلب ٹنڈو جام اور سندھ زرعی یونیورسٹی ٹنڈو جام کے درمیان میچ کھیلا گیا جو سندھ زرعی یونیورسٹی ٹنڈو جام نے 2 کے مقابلے 3 گول سے جیت لیا۔ اس موقع پر ہاکی ٹورنامنٹ کے مہمان خصوصی ڈاکٹر جان محمد مری نے کہا کہ وطن عزیز لازوال قربانیوں سے حاصل ہوا ہے۔ یوم پاکستان کے دن ہم عہد کرتے ہیں کہ وطن عزیز کی خوشحالی، استحکام اور اس کے دفاع کے لیے ہر وقت کوشاں رہیں گے۔ خانیوال میں بھی یوم آزادی پاکستان کا دن منایا گیا۔ ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر عباس شرازی جناح لائبریری میں پرچم کشائی کر کے تقریب کا آغاز کیا۔ ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر عباس شرازی کو پولیس اور ریسکیو 1122 کے چاقو چوبند دستے نے سلامی دی۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں ہمارے بیورو چیف عدنان رسول اپنی اس رپورٹ میں۔ یوم پاکستان کے حوالے سے جناح لائبریری ہال خانیوال میں پرچم کشائی کی تقریب منعقد ہوئی۔ ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر عباس شرازی نے سرکاری افسران کے ہمراہ پرچم کشائی کی۔ کرونا وائرس کے خدشات کے پیش نظر یوم پاکستان کی تقریب محدود رکھی گئی۔ ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر عباس شرازی سمیت سرکاری افسران قومی لباس شلوار قمیض اور واسکوٹ پہن کر تقریب میں شامل ہوئے۔ ڈپٹی کمشنر اور دیگر شرکاء نے پودے بھی لگائے۔ ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر عباس شرازی کا کہنا تھا کہ 23 مارچ تجدید عہد کا دن ہے۔ جی، گورنمنٹ آف پنجاب کی انسٹرکشنز تھیں، جیسے کہ آپ لوگوں کے علم میں ہے کہ کووڈ کی جو سچویشن ہے وہ کوئی اتنی تسلی بخش نہیں ہے، تو اس حوالے سے جو انڈور ہماری ایکٹیویٹیز تھیں وہ منع کر دی گئیں۔ لیکن ظاہر ہے کہ آج یوم پاکستان تھا تو فلیگ ہوسٹنگ کی جو سرمنی ہے وہ ہم نے منعقد کی ہے، جس میں ہمارے سول سوسائٹی سے لوگ بھی شامل ہوئے اور باقی محکمہ جات سے بھی سلیکٹڈ محکمہ جات شامل ہوئے ہیں۔ تو آج کا دن جو ہے وہ ہمارے ملک کا دن تھا، پاکستان کا دن تھا، اور اپنے ملک کے لیے جو جذبات ہیں وہ ہمیشہ ہمارے جو ہیں وہ سرگرم رہتے ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے، اور اس ملک کی بقا کے لیے، ترقی کے لیے انشاءاللہ ہم شانہ بشانہ چلیں گے اور کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ 23 مارچ کا دن ہے اور آج ہماری پاکستان کی تاریخ کا ایک ایسا دن ہے جس دن نظریہ پاکستان کی بنیاد پر ہم نے 7 سال کے بعد پاکستان حاصل کر لیا تھا۔ ہم خوش ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ہماری پہچان پاکستان ہے اور ہم پاکستان سے ہمارا تعلق ہے اور پاکستان سے ہم وابستہ ہیں، اور پاکستان نے ہمیں عزت دی ہے، پاکستان نے ہمیں وقار دیا ہے، پاکستان نے ہمیں پہچان دی ہے، شناخت دی ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے ساتھ ساتھ ہم اپنے قائد اعظم محمد علی جناح حضرت علامہ محمد اقبال صاحب کی روح کو اصال ثواب کرتے ہیں کہ اللہ ان کے بخشش فرمائے اور ان کے درجات بلند فرمائے۔ بہت شکریہ۔ یوم پاکستان کے موقع پر ملک کی تعمیر و ترقی کا عہد کرتے ہیں۔ کیمرامین خالی جٹ کے ساتھ عدنان رسول، بیورو چیف، ٹی وی ٹوڈے، خانیوال۔ ملک بھر کی طرح راجن پور میں بھی 23 مارچ یوم پاکستان جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ اس حوالے سے ختم نبوت چوک میں پرچم کشائی کی تقریب بھی منعقد ہوئی۔ تفصیلات بتا رہے ہیں شعیب سمرو اپنی اس رپورٹ میں۔ برصغیر پاک و ہند کی تاریخ میں 23 مارچ 1940 کا دن نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ اس دن برصغیر کے مسلمانوں کی واحد جماعت مسلم لیگ قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں خود مختار مملکت کا مطالبہ کیا تاکہ مسلمان اپنے حقوق کا تحفظ اور اپنے دین کے مطابق زندگی بسر کر سکیں۔ مارچ وہ عظیم دن ہے جس دن قرارداد پاکستان منظور ہوئی تھی۔ آج بھی 23 مارچ اس بات کا ادا کرتی ہے کہ ہم دوبارہ ایک قوم کی طرح یہ قرارداد منظور کریں کہ ہم پاکستان کی بلندی کی خاطر ہر کوشش بجا لائیں گے۔ آج کا یہ عظیم الشان دن 23 مارچ وہ دن ہے جس دن قرارداد پاکستان منظور ہوئی تھی، اور الحمدللہ پورے پاکستان کے اندر پاکستان علماء کونسل کے رضاکار، ذمہ دار کارکنان بھرپور طریقے سے در حقیقت قائد اعظم کی قیادت میں برصغیر کے مسلمانوں نے پاکستان بنا کر اپنی تہذیب، مذہبی اقدار اور ثقافت کو بچا لیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شعیب سمرو، ٹی وی ٹوڈے، راجن پور۔ یوم پاکستان کے حوالے سے موٹر وے پولیس کی جانب سے سکرند سیکٹر میں خصوصی تقریب کا انعقاد۔ موٹر وے پولیس کے چاقو چوبند دستے کی پاکستانی پرچم کو سلامی۔ یوم پاکستان کے موقع پر موٹر وے پولیس سکرند کی جانب سے ایس ایس پی آفس میں تقریب کا انعقاد کیا گیا اور پرچم کشائی کی گئی۔
موٹر وے پولیس کے چاکو چمن دستے نے قومی پرچم کو سلامی پیش کی اور وطن عزیز کی حفاظت و خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی کی، جبکہ یوم پاکستان کے موقع پر موٹر وے پولیس کی جانب سے سیکٹر آفس سکرنڈ اور سعید آباد ٹول پلازا پر قومی ہیروز کی تصویریں اور پوسٹرز بھی آویزاں کیے گئے، جبکہ آخر میں سیکٹر کمانڈر قاسم افتخار بڑائش نے کلین اینڈ گرین پاکستان مہم اور 23 مارچ کی مناسبت سے نیشنل ہائی وے پر یادگار پودا بھی لگایا۔ ادھر کنری کے قریب زرعی زمین پر قائم پانی کے ٹینک سے 38 سالہ شخص کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ پولیس نے جائے وقوع پر پہنچ کر لاش کو تحویل میں لے کر تعلقہ اسپتال کنری منتقل کر دیا۔ لاش کی شناخت میمن کے نام سے ہوئی ہے۔ اس موقع پر مقتول کے بھائی مان سنگھ کولے کا کہنا تھا کہ مقتول کا دماغی توازن ٹھیک نہیں تھا اور وہ گزشتہ کچھ دنوں سے گم شدہ تھا، تاہم لاش ضروری کارروائی کے بعد ورثاء کے حوالے کر دی گئی۔ لیاقت پور میں فوڈ انسپیکٹر چودھری طارق رشید نے ترنڈا محمد پناہ شہر کے مختلف آٹے کے سیل پوائنٹس کی انسپیکشن کی۔ فوڈ انسپیکٹر چودھری طارق رشید کا کہنا تھا کہ ترنڈا محمد پناہ اور مضافات میں آٹے کی وافر مقدار میں فراہمی جاری ہے۔ سیل پوائنٹس پر 20 کلو آٹے کا تھیلا 860 روپے میں دستیاب ہے۔ آٹے کی ترسیل کی نگرانی اسسٹنٹ کمشنر محمد ارشد وٹو خود کر رہے ہیں۔ شہر بھر میں آٹے کی کوئی قلت نہیں، تمام سیل پوائنٹس پر آٹا وافر مقدار میں دستیاب ہے۔ فوڈ انسپیکٹر چودھری طارق رشید نے مزید بتایا کہ آٹے کی بلیک میں فروخت میں ملوث دکانداروں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ساہیوال تھانہ کمیر کی حدود میں بڑھتی ہوئی چوری ڈکیتی اور منشیات فروشی پر شہری ایس ایچ او کمیر کے خلاف پھٹ پڑے۔ ساہیوال تھانہ کمیر کی حدود میں بڑھتی ہوئی چوری ڈکیتی اور منشیات فروشی پر شہری پھٹ پڑے۔ اہل علاقہ کا کہنا تھا کہ ایس ایچ او آصف نواز اور دیگر عملہ چوروں، ڈکیتوں اور منشیات فروشوں سے ٹاؤٹوں کے ذریعے ماہانہ پیسے لیتا ہے۔ ایس ایچ او کے خلاف کوئی بھی شکایت کرتا ہے تو اسے اپنے سسر ایس پی کی ماں پر مبینہ دھمکیاں دے کر بلیک میل کیا جاتا ہے۔ اپنے اثر و رسوخ پر عرصہ 1.5 سال پر ایک ہی سیٹ پر تعینات ہے، جس کی وجہ سے کرپشن اور چوری و ڈکیتی اور منشیات فروشی بڑھ گئی ہے۔ اہل علاقہ کی طرف سے آئی جی پنجاب، آر پی او ساہیوال اور ڈی پی او ساہیوال سے اپیل ہے کہ ایس ایچ او اور دیگر عملے کو فوری طور پر تبدیل کر کے گرفتار کیا جائے اور فرض شناس پولیس آفیسر کو تعینات کیا جائے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے بھی رہیے ٹی وی ٹوڈے کے ساتھ، کیونکہ خبر سب سے پہلے۔